नाजरीन, जिस घड़ी का इंतज़ार किया जा रहा था, जिस लम्हे का इंतज़ार किया जा रहा था हिंदुस्तान में भी और पाकिस्तान में भी, वो लम्हा आ गया है। और उस लम्हे का इंतज़ार क्यों किया जा रहा था, आज हम आपको उसकी तफसील बताएंगे। यकीनी तौर पर आपको मालूम है कि हिंदुस्तान ने जब पाकिस्तान पर हमला किया 6 और 7 मई की रात को, तो पाकिस्तान ने ना सिर्फ अपना भरपूर दिफा किया बल्कि हमला आवर फोर्सेस को पाकिस्तानी एयरफोर्स ने सबक भी सिखाया। इस हमले में हिंदुस्तान ने अपनी एयरफोर्स को इस्तेमाल किया था। पाकिस्तान में मौजूद 6 मकामात पर हिंदुस्तान की तरफ से निशाना बनाया गया था, लेकिन पाकिस्तान एयरफोर्स ने उन तमाम जहाज़ों को जिनसे पेलोड जो है वो गिराया गया था, यानी जिनके ज़रिए पाकिस्तान पर हमला किया गया था, पाकिस्तान एयरफोर्स ने उन तमाम जहाज़ों को गिरा दिया था, जिसमें 3 राफेल तैयारे भी शामिल थे, जिसको हिंदुस्तान अपना एक मजबूत जो डिफेंस और अटैक की जो एसेट था वो समझ रहा था। पाकिस्तान हिंदुस्तान को पहले ही हमले में दिफाई पोजीशन इख्तियार करते हुए बहुत बड़ा सबक सिखा चुका है और पाकिस्तानी एयरफोर्स ने जंग के इब्तिदाई लम्हे में ही जो हिंदुस्तानी एयरफोर्स है उसको नाकारा बना दिया था। उसके बाद फिर हिंदुस्तान ने दूसरे मरहले में पाकिस्तान की सरहदों में ड्रोन्स उतारे और ड्रोन के जरिए वो पाकिस्तान की सर्विलेंस करने की कोशिश करने लगा। और उसका मकसद ये था कि जो पाकिस्तान के डिफेंस सिस्टम मुख्तलिफ जगहों पे इंस्टॉल हुए हैं वो डिटेक्ट करें ताकि उन पर फिर मिसाइल के जरिए जो है वो अटैक किया जा सके। लेकिन पाकिस्तान ने एक तजुर्बाकाराना तरीके से जो है वो इस मसले का हल निकाला और उन तमाम ड्रोन को अपने मुल्क के अंदर आने दिया और फिर उनको जो लोकल स्किल है उसके जरिए उनको गिराया गया, यानी गनशिप के जरिए उनको गिराया गया, जिसकी वजह से पाकिस्तान का जो डिफेंस सिस्टम है वो महफूज रह सका और उसकी सिक्योरिटी जो है वो भी महफूज रह पाई। उसके बाद रात को जो गुज़िश्ता रात गुजरी है उसको हिंदुस्तान की तरफ से पाकिस्तान के 3 बड़े एयरबेसेस पर मिसाइल्स के जरिए जो है वो हमला किया गया, जिसमें पाकिस्तान में जो नूर खान एयरबेस है रावलपिंडी में वो उसको निशाना बनाया गया, निशाना बनाने की कोशिश की गई। शोरकोट फैसलाबाद में जो एयरबेस है उसको निशाना बनाने की कोशिश की गई और मुरीद के का जो एयरबेस है उसको निशाना बनाने की कोशिश की गई है। लेकिन पाकिस्तान के जो डिफेंस सिस्टम है उसने बर वक्त उन तमाम मिसाइलों को इंटरसेप्ट करने के बाद फिजा में ही तबाह बर्बाद कर दिया, जिसके बाद पाकिस्तान का सब्र जो है वो तमाम हुआ और पाकिस्तान ने आज सुबह फजर के बाद हिंदुस्तान के खिलाफ बुनियान अल मरसूस के नाम से एक बाकायदा ऑपरेशन का आगाज किया, जिसमें पाकिस्तान एयरफोर्स ने हिस्सा लिया और पाकिस्तान की तरफ से फतेह 1 का जो मिसाइल है वो बाकायदा तौर पर हिंदुस्तान के एयरबेसेस पर लॉन्च किए गए। अब तक की जो मालूमात है उसके हवाले से बताया जा रहा है कि हिंदुस्तान में मुकम्मल तौर पर खामोशी है। हिंदुस्तान के जो बड़े एयरफील्ड है या एयरबेसेस है उनको पाकिस्तानी फोर्सेस की तरफ से निशाना बनाया गया है। मतलूबा इतलात के मुताबिक आदमपुर में जो एयरबेस है हिंदुस्तान का उस पर लगे हुए डिफेंस सिस्टम को पाकिस्तानी एयर फोर्सेस ने मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया गया है। वहां पर लगा हुआ डिफेंस सिस्टम S-400 मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका है, जिसकी कीमत $1.5 बिलियन बताई जा रही है, यानी $1.5 अरब तक मालियत तक का जो डिफेंस सिस्टम था हिंदुस्तान का आदमपुर के एयरबेस पर जो इंस्टॉल्ड था वो मुकम्मल तौर पर पाकिस्तानी फोर्सेस की तरफ से तबाह किया जा चुका है। उसके अलावा पठानकोट का जो एयरबेस है उसके हवाले से भी इतलात आ रही हैं कि उसको भी पाकिस्तानी फोर्सेस की तरफ से मिसाइलों का निशाना बनाया गया है और उसमें भी अच्छी खासी तबाही के मनाजर जो है वो देखने को मिले हैं। इसके अलावा श्रीनगर में जो हिंदुस्तानी एयरबेस है उसको भी निशाना बनाया गया है। LOC पर भी पाकिस्तान की आर्टिलरी की तरफ से भरपूर कार्रवाई की जा रही है, जिससे हिंदुस्तान के मुतअद्दिद पोस्टों को तबाह किया जा चुका है। अब तक की जो मजमूई सूरत हाल है वो पाकिस्तान का जो पलड़ा है वो हिंदुस्तान पर निहायत ही भारी नजर आ रहा है। हिंदुस्तान की 70% जो बिजली की ट्रांसमिशन है वो मुनक़ता की जा चुकी है। मुख्तलिफ किस्म के मकामात पर जो है वो हिंदुस्तान के ग्रिड स्टेशन को निशाना बनाया गया है, जिससे बिजली की तरसील जो है वो मुनक़ता की जा चुकी है। इसके अलावा मुख्तलिफ किस्म की जो जंगी मालूमात है वो सामने आ रही है। बताया जा रहा है कि पाकिस्तान के जो ड्रोन्स हैं वो लातादाद ड्रोन्स
وہ ہندوستان کے مختلف علاقوں میں جو ہے وہ سرویلنس کر رہے ہیں۔ ہندوستان کی فضاؤں میں پاکستانی ڈرون پچھلے کئی گھنٹوں سے جو ہے وہ پروازیں کر رہے ہیں، اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ نیو دہلی میں بھی نیو دہلی کی جو فضائیں ہیں اس میں بھی پاکستانی ڈرون جو ہے وہ محو پرواز ہے، اور ان کی نیو دہلی کی تمام تر لمحہ بلمحہ جو سرویلنس ہے وہ کی جا رہی ہے، اور اس کی رپورٹ پاکستان میں موجود اپنے ہیڈ کوارٹرز کو منتقل کی جا رہی ہے۔ اگر ہم آپ کو یہ بتائیں کہ کل جو پاکستان میں سعودی عرب کے ایک اہم عہدیدار کی آمد ہوئی ہے، پہلے وہ ہندوستان میں مودی کی حکومت اور مودی کے ساتھ ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں، اس کے بعد وہ آج کل پاکستان بھی پہنچ چکے ہیں، اور وہ جو سعودیہ کے وزیر مملکت برائے خارجہ امور عادل الجبیر، جو کہ محمد بن سلمان کے رائٹ ہینڈ سمجھے جاتے ہیں، وہ اس جنگ کو روکنے کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے محمد بن سلمان کا میسج ہندوستانی حکومت کو بھی پہنچایا ہے، اور کل وہ پاکستان میں بھی آئے ہیں، اور ان کی پاکستان میں وزیر اعظم پاکستان اور ایوان صدر میں صدر پاکستان کے ساتھ جو میٹنگز تھی وہ شیڈول تھی۔ رات کو ہندوستان کی طرف سے پاکستان کے جو 3 بڑے ایئر بیسز ہیں ان کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی ہے، لیکن پاکستانی ڈیفنس سسٹم نے ان تمام میزائلوں کو انٹرسیپٹ کرنے کے بعد فضاؤں میں تباہ و برباد کر دیا ہے۔ آج صبح فجر کے وقت پاکستان کی طرف سے جو ہے وہ بریان المرصوص کے نام سے ایک ملٹری آپریشن جو ہے وہ ہندوستان کے خلاف لانچ کیا گیا ہے، اور اس آپریشن کے بعد ہندوستان کے مختلف علاقوں میں ایک خوف و ہراس، ایک کوہرام مچا ہوا ہے، اور ہندوستان کے بڑے ایئر فیلڈ جو ہے یا ایئر بیس جو ہے وہ مکمل طور پر تباہ کیے جا چکے ہیں۔ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ براموس میزائل کا جو ذخیرہ تھا، جو اس کا سٹوریج تھا، اس کو بھی نشانہ بنایا گیا ہے، اور ان براموس میزائل کا جو سٹور تھا اس کو بھی پاکستان کی طرف سے مکمل طور پر تباہ کیا جا چکا ہے۔ آدم پور ایئر بیس کے حوالے سے یہ بھی اطلاعات آ رہی ہے کہ یہ وہ ایئر بیس ہے کہ جس سے پاکستان پر میزائل حملے کیے جا رہے تھے، اور اسی ایئر بیس سے افغانستان پر بھی میزائل حملے کیے گئے تھے، اور اس ایئر بیس کو جو ہے وہ تمام فساد کی جڑ سمجھا جا رہا تھا۔ پاکستان کی انٹیلیجنس رپورٹس کے مکمل ہونے کے بعد پاکستان نے ایک بڑا آپریشن ہندوستان کے خلاف آج صبح لانچ کر دیا ہے، اور اس آپریشن کے نتیجے میں ہندوستان کا بہت بڑا نقصان جو ہے وہ سامنے آ رہا ہے۔ اگر آپ کو یاد ہو تو جب ہندوستان نے پاکستان پر فضائی حملہ کیا جس میں ہندوستانی ایئر فورس نے حصہ لیا، تو پاکستان نے اپنا بھرپور دفاع کرنے کے ساتھ ساتھ ہندوستان کے 5 جہاز اور 1 ڈرون موقع پر ہی گرا دیے تھے، جس میں ہندوستان کی طرف سے 3 جو رافیل طیارے تھے وہ بھی پاکستانی ایئر فورس نے گرا دیے تھے۔ اور آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ رافیل کو لے کر ہندوستان پاکستان کے اوپر اپنی جو ٹیکنالوجی کی برتری ہے وہ سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن پاکستان نے پہلے ہی حملے میں 3 رافیل کو گرانے کے بعد ہندوستان کو یہ میسج دے دیا تھا کہ ہندوستان کسی صورت بھی پاکستان پر برتری حاصل نہیں کر سکتا، اور ہندوستان کی یہ جو بڑکے ہیں یہ پاکستان صرف اور صرف ایک لمحے اور یا ایک ہی جوابی حملے میں جو ہے وہ نیست و نابود کر دے گا۔ آج صبح پاکستان کی طرف سے جو حملہ کیا گیا ہے، جو جواب دیا گیا ہے ہندوستان کو، وہ نہ صرف ہندوستان کو یاد رہے گا بلکہ ہندوستان کے پیچھے جو اسلام کے دشمن طاقتیں موجود ہیں، جن میں اسرائیل، امریکہ، فرانس اور دوسری جتنی بھی ہندوستان کی سپورٹڈ دوست ہیں جو اس کو پاکستان کے خلاف سپورٹ کر رہے ہیں، اسلحہ دے رہے ہیں، شہ دے رہے ہیں، ان تمام کو پاکستان ایئر فورس، پاکستان ملٹری اور پاکستانی افواج اور پاکستان کی قوم نے یہ میسج دے دیا ہے کہ پاکستان الحمدللہ ایک ایسا ملک ہے کہ اس کے خلاف جو بھی ملک کارروائی کرے گا تو اس کو منہ کی کھانی پڑے گی۔ یہاں پر یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ملک کے اندر موجود کچھ عناصر جو پچھلے کچھ دنوں سے جو ہے وہ یہ پروپیگنڈا کر رہے تھے کہ پاکستان ہندوستان کو جواب دینے کی صلاحیت نہیں رکھتا، یا پاکستان جو ہے وہ اتنے دنوں سے کیوں خاموش بیٹھا ہوا ہے، ان کو بھی یہ جواب سن کے مزہ آیا ہوگا کہ پاکستان نے انتظار کرنے کے بعد اپنے ہدف کو مکمل طور پر نشانہ بنانے کی کوشش کی ہے، اور اللہ کے فضل و کرم سے پاکستان اپنے ہدف کو ٹارگٹ کرنے میں کامیاب ہوا ہے۔ ہندوستان نے اگر اس کے بعد بھی جارحیت کی، یا ہندوستان نے اس کے بعد بھی جنگ کو شروع رکھنے کا اگر منصوبہ بنائے رکھا، تو اس سے بھی بڑھ کر جواب ہندوستان کو دیا جائے گا۔